अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू लेट्स कुक टुगेदर कुड़ियों में। आज मैं आपसे शेयर करूंगी अपनी सहरी की थोड़ी सी रूटीन और अफ्तारी की। सहरी की कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, मैं सिर्फ पराठे बनाती हूँ और जो अफ्तारी के टाइम पे सालन होता है हम वो इस्तेमाल करते हैं और साथ में हम योगर्ट रखते हैं। फिर उसके बाद चाय मैं बना लेती हूँ। बस ये सिंपल सी हमारी सहरी होती है। और अफ्तारी का मैं आपको बताती हूँ, उसमें भी बिल्कुल मैं सिंपल रखती हूँ, बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं बनाती, इसलिए कि नमाज भी पढ़नी होती है, इबादत करनी होती है, कुरान मजीद पढ़ना होता है, तो इतना टाइम नहीं होता कि हम इतनी ज़्यादा चीज़ें बना लें। क्योंकि अगर आप अफ्तारी में बहुत ज़्यादा चीज़ें बना लेंगे तो फिर सहरी कौन खाएगा, और इतना टाइम नहीं होता है इन सारी चीज़ों को बनाने में, फिर उनको खाने में, फिर वाक करने में, और ये सारी चीज़ों का टाइम है ही नहीं बिल्कुल ना। तो इसलिए सिंपल सा खाना अगर अफ्तारी में रखा जाए तो उससे ये कि आपकी तबीयत भी सही रहती है, और इस बात का भी एहसास रहता है कि वो लोग भी तो होते हैं जिनके पास अफ्तारी की कोई चीज़ नहीं होती, तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए। और इस रमज़ान तो बहुत ही सैड बात ये कि फ़लस्तीन के साथ जो हो रहा है और वहाँ के बच्चे अभी तक उनके पास कोई चीज़ नहीं है। तो पर्सनली मुझे बहुत ये चीज़ बैड लगता है इस तरह सोच के कि अगर हम खाना शो कर रहे हैं, अपनी हर चीज़ शो कर रहे हैं, लेकिन उनके पास तो एक टाइम के लिए भी नहीं है खाना। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा तकलीफ़देह होती हैं जब इस तरह सोचें। तो हमें हर चीज़ हमारे पास होती है अल्हम्दुलिल्लाह, और हमें अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र अदा करना चाहिए। ये जो सारी चीज़ें हैं ये मैंने एक दिन नहीं बनाए, ये जितने भी 9 रोज़े हो गए माशाल्लाह से हमारे पास। तो ये उन सारों की एक थोड़ी-थोड़ी मैं चीज़ें जो भी बनाती हूँ एवरीडे की, मैंने उसकी थोड़ी-थोड़ी वीडियो बनाई है और वो मैं सारी ही आज दिखा रही हूँ। मैं सिर्फ़ 2 चीज़ें बनाती हूँ इफ्तारी में, कभी पकोड़े बना लिए तो फ्रूट चाट, और साथ में सिर्फ़ 1 सालन और रोटी या फिर चावल। इसके अलावा मैं कोई चीज़ नहीं बनाती, मतलब 1 सालन और एक साथ में रोटी रखती हूँ, रोटियाँ, और फिर 2 चीज़ें जिससे आपने अफ्तारी करनी है, और वो भी बिल्कुल इतनी क्वांटिटी में बनाती हूँ कि बस उसी टाइम हमारी ख़त्म हो जाए, बहुत ज़्यादा देर पड़ी ना रहे। क्योंकि सभी लोग रोज़े रखते हैं घर में, तो फिर चीज़ें बच जाएँ और फिर उनको फेंकने से बेहतर है आप थोड़ा ही बनाएँ ताकि वो ख़त्म हो जाए। यहाँ पे कोई नेबर्स तो है नहीं जिनको आप खाना ज़्यादा बन जाए तो आप उनके साथ शेयर कर लें, ऐसा तो कोई सीन नहीं है। खुद ही खाना है, खुद ही देखना है कि बहुत ज़्यादा ना खाना बने, क्योंकि जो बच्चे बहुत छोटे हैं बस वही रोज़ा नहीं रखते, बाकी मेरे बच्चे तो माशाल्लाह से रख रहे हैं। तो इस बार के रोज़े बहुत अच्छे गुज़र रहे हैं, बहुत अच्छे। मैं इसलिए भी बहुत कम वीडियो डाल रही हूँ आजकल, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता है वीडियो बनाने का और फिर उसको अपलोड करने का। अगर आप सारी चीज़ों की एक रूटीन रख लें कि आपने ये चीज़ अफ्तारी में बनानी है और ये चीज़ सहरी में रखनी है और इतना मैनेज करना है, बस उसमें ही सारा गुज़ारा करना है, जो भी चीज़ें आप बनाएं, और फिर ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने के लिए अपना टाइम निकालें और दिलों को बिल्कुल साफ़ रखें। इसलिए कि जब तक दिल नहीं साफ़ होंगे तब तक आपकी इबादत और आपका रोज़ा रखना और ये सारी चीज़ें कोई मायने नहीं रखती। अल्लाह ताला को भूखे रहना तो नहीं चाहिए ना। अल्लाह ताला ने तो रोज़ा इसलिए फ़र्ज़ किया कि आप हर चीज़ का ख़्याल रखें उसमें, ना सिर्फ़ कि सिर्फ़ भूखे रहें और सारा दिन सोए रहें। तो ऐसे तो रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं है। रोज़े का असल मकसद तो यही है कि आप देखें कि आप कितनी इबादत करते हैं और दूसरों का कितना ख़्याल रखते हैं। तो ये सारी चीज़ें काउंट होती हैं। अगर आप एक ही तरफ लगे रहें कि जी हमने सिर्फ़ अफ्तारियाँ ही बनानी हैं या लोगों को बुलाना है, इनवाइट करना है, सबको अफ्तारी करवानी है, और फिर अफ्तारी में इतना एहतमाम कर लेना है कि आप 2 दिन चारपाई से ना उठ सकें, कि आप थक जाते हैं इतना काम करके, तो फिर इबादत कब करेंगे? इसलिए ये चीज़ें बहुत ध्यान रखें इन चीज़ों का कि अफ्तारी बिल्कुल सिंपल रखें। अगर आप किसी को बुलाते भी हैं तो सिंपल रखें हर चीज़। उसमें ही आप सारा करें अफ्तारी, क्योंकि बहुत ज़्यादा एहतमाम करना और फिर काम करना इतना ज़्यादा अम, ये मेरे ख़्याल में ठीक नहीं है, ये एक दिखावा है। अब इससे थोड़ा-सा
پرہیز کریں، کیونکہ سمپل چیزیں رکھیں، 2-3 چیزیں رکھیں اور اسی میں سب کو بہت اچھی افطاری ہو جاتی ہے اگر آپ 2-3 چیزیں بھی رکھیں تو۔ میں کہوں کہ آپ لوگ عبادت کریں اور روزوں کا خوب فائدہ اٹھائیں، کیونکہ یہ پورے سال کے بعد آتے ہیں اور ہمیں نہیں پتہ ہوتا کون ہمارے ساتھ اگلے سال ہوگا اور کون نہیں ہوگا، ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے یہ بھی نہیں ہم جانتے، لیکن ہمیں ان ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہوگا کہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں اس بار روزے دیے ہیں تو ہم اس کا بہت زیادہ فائدہ اٹھائیں، اور اپنے بچوں کو بھی اتنی ساری اسلام کی مذہبی سٹوریز سنائیں، آپ رمضان میں ہر دن مختلف چیزیں سنائیں، انہیں بتائیں کہ کیسے ہم لوگ روزے رکھتے تھے بچپن میں، موٹیویٹ کریں اپنے بچوں کو۔ پھر میں نے تو تھوڑا سا گھر کو بھی سجایا، ڈیکوریٹ کیا ہے، تھوڑی سی لائٹس منگوائی ہیں، وہ لگائی ہیں تاکہ میرے بچوں کو پتہ لگے کہ اصل فیسٹیول جو مسلمانوں کے ہیں وہ یہ ہیں، اصل چیزیں جو ہمارے مذہب میں وہ یہ ہیں اور ان کو ہی ہمیں سیلیبریٹ کرنا ہے، کیونکہ ہم ایسے کنٹریز میں رہتے ہیں جہاں پہ دوسری چیزوں کو زیادہ نمایاں کیا جاتا ہے، کرسمس وغیرہ کو، لیکن ہمیں ان کو یہ بتانا ہے کہ رمضان بہت اچھا ہے اور اس کو آپ سیلیبریٹ کریں۔ صرف بچوں کے اندر یہ موٹیویشن پیدا کرنے کے لیے گھر کو تھوڑا سا میں نے ڈیکوریٹ کیا ہے، صرف اس مقصد کے لیے کہ بچوں کے اندر شوق پیدا ہو کہ رمضان میں روزے رکھتے ہیں، یا وہ بڑے ہو کے وہ لوگ بھی روزے رکھیں۔ تو ہماری آج کل ویکنڈس پہ بہت زیادہ افطاریاں چل رہی ہیں، کبھی کہیں انوائٹڈ ہوتے ہیں کبھی کہیں، تو اس لیے ویڈیو بنانے کا اتنا کوئی ٹائم نہیں ہوتا میرے پاس، تو میری ویڈیو بہت دیر سے آ رہی ہے آج کل۔ انشاءاللہ عید کے بعد پھر روٹین دوبارہ سے ہم شروع کریں گے ویڈیو بنانے کی اور اپلوڈ کرنے کی۔ اب سوچ رہی تھی تھوڑی سی نا میں پنجابی بھی بولوں، کیونکہ بہت زیادہ اردو بول لیا تو تھوڑی سی پنجابی بھی ہونی چاہیے۔ جدوں اسی چھوٹے ہوندے سی نا تے اسی بہت ریس لاندے سی کہ روزے رکھنے نے، اپنی فرینڈس دے نال، اپنے بہن بھراواں نال روزے ایک دوسرے تو زیادہ رکھن دی کوشش کرتے ہوندے سی، تے روزہ رکھ کے 12 بجے 10 بجے مرن والے ہو جاندے سی کہ روزہ لگ بہت جاندہ سی، کیونکہ چھوٹی جی ٹڈی سی، تھوڑا جہا ناشتہ کرنا ہوندا سی سحری، تو بس 10 بجے ہی بہت زیادہ بھوک لگ جاندی سی، بڑی مشکل شام تک اسی ٹائم گزارتے سی بہت، لیکن گزار لیندے سی صرف اس لیے کہ ریس لائیے، تے اتنا جوش ہوندا سی نا کہ روزے رکھنے ہی رکھنے نے۔ پھر جدوں چاند رات آندی سی ادوں سارے نے دعا کرنی کہ چاند نظر آ جائے، صبح روزہ نہ رکھنا پے، صبح عید ہو جائے کسی طریقے نال، سارے بچے محلے دے کٹھے ہو کے نا بڑے ہی مزے دے نال گاندے ہوندے سی بڑیاں ہی چیزاں۔ تسی مینوں دسنا میسج کر کے، کامنٹس کر کے تسی کی پڑھتے ہوندے سی، کی گلیاں چ گاندے ہوندے سی چاند رات نوں۔ میں تے اج کل اپنے بچیاں نوں سکھا رہی ہاں، انگلا بنگلا بھائی میرا جنگلا، چڑیاں نوں چون چون لایا، بھابیاں نے آٹا پایا، تو مینوں یہ بڑا پیارا لگیا، میں کہ بس میں نا انہاں نوں یاد کرا دینا انگلا بنگلا۔ نیکسٹ ٹائم میں اپنی ویڈیو چ انہاں نوں کہاں گی تانوں سنانا انگلا بنگلا جنگلا، کیونکہ میں انہاں نوں یاد کرا رہی ہاں جے تو تھوڑا انہاں لئی مشکل ہے، لیکن مینوں امید ہے کہ اے انگلا بنگلا سیکھ لین گے جس طرح انہوں نے باقی چیزاں سیکھ لیاں نے۔ میں تتلی ہوں سکھا رہی ہاں اج کل، تے بلبل دا بچہ میں سکھا دیتا ہے انہاں نوں بڑا افسوس لگتا ہے کہ بلبل دا بچہ اڑ گیا تو پھر واپس کیوں نہیں آیا، بڑا ہی میرے بچے دکھی ہو جاندے نے کہ واپس کیوں نہیں آیا ماما، میں کہ بس اڑ گیا تو ہن اڑ گیا کہ اے دیکھ لو کمرے چ کھیل رہی سی دونوں بچے۔ رات دا ٹائم ہو گیا کافی، تے تسی اپنا خیال رکھنا تے مینوں دعاواں چ یاد رکھنا۔ جو لوگ نئے میرے چینل پہ پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور رمضان میں بہت زیادہ عبادت کریں اور سب کے لیے دعائیں کریں۔ اللہ حافظ۔